अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम लाइव विद सदाकत हुसैन के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, मुल्क में सियासी महाज आराई एक जंग की शक्ल इख्तियार कर चुकी है। माजी में हर सियासी पार्टी के बारे में अस्करी विंग रखने की बातें की जाती थी, लेकिन आज हर सियासी पार्टी के पास सोशल मीडिया वॉलंटियर्स की एक ऐसी विंग है जो कि न सिर्फ अपनी पार्टी मंशूर का दिफा करते नज़र आते हैं, बल्कि अपने कायदीन और अपने मंशूर के साथ साथ तनकीद और इस्लाह के नाम पर इस हद तक आगे निकल जाते हैं कि मुल्क में सियासी जंग का समा नज़र आता है। आज का सियासी तनकीद और इख्तिलाफ राय का तरीक़ाकार अपने हरीफ की बुरी तरह तजलील करना बन चुका है। अखलाकियात और नज़रियात की सियासत नापैद होती जा रही है। बुनियादी मंशूर की अदम आगाही और ज़ाब्ता अखलाक का फुकदान मुसलसल गैर अखलाकी तरबियत का बाइस बनता जा रहा है। हुकूमत गिराओ हुकूमत बनाओ का जो एजेंडा है, मफाहमत और मुज़ाकरात के आसार दम तोड़ते जा रहे हैं। नाज़रीन, इन्हीं मौज़ूआत पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम में बातचीत करने के लिए हमारे साथ आज मौजूद हैं हुमायूं उस्मान राजपूत साहब, मरकज़ी मेंबर नेशनल कौंसिल पाकिस्तान के खुशामदीद कहेंगे आपको। लईक अहमद अवान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तजिया कार, खुशामदीद कहते हैं जी आपको। नईम अवान साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आज हमारे साथ मौजूद हैं। इन्हीं मौज़ूआत पर बातचीत का आगाज़ नईम अवान साहब से करेंगे। नईम अवान साहब, जो ज़ाब्ता अखलाक माजी में पाया जाता था सियासी पार्टियों के दरमियान बातचीत का, उनको मुखातिब करने का, आज उसका बड़ा फुकदान नज़र आ रहा है। और जो सोशल मीडिया जितना इस चीज़ को आसान करता जा रहा है, उतना इस चीज़ को बिगाड़ता भी जा रहा है। इस हवाले से क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाह। देखिए, बात ये है कि निज़ाम अल्लाह चलाता है, अल्लाह एक ही तो निज़ाम चलता है। जिस घर में बाप जो है वो घर में माँ बाप बन जाए, बच्चे बाप बन जाएँ, तो फिर बात ये घर भी वो तबाह हो जाता है। तो बात ये है कि इस मुल्क के अंदर जो सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है, सियासी तरबियत का बड़ा इस वक्त फुकदान है। इस मुल्क के अंदर जो इस वक्त मौजूदा हालात बने हुए हैं, सोशल मीडिया हो, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, आप ये देख रहे होंगे कि साबका एतवार के अंदर जिस तरीके से स्मूथली सब चीज़ें अपनी जगह थीं वो थीं, लेकिन एक ऐसी जमात जिसने जो है वो सियासत को और जिस तरीके से सियासत को जिस तरीके से उजागर करने की कोशिश की और लोगों की पगड़ियाँ ख़ास तौर पे जो है वो सोशल मीडिया पर जो है आके उछालने की कोशिश की और अखलाकियात से जो है वो बढ़कर जो है उन्होंने वो कदम उठाया, तो इसका रिज़ल्ट फिर जो आना था वो रिज़ल्ट आना ही था। आज अगर मैं बात करूं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमेशा आइन की बालादस्ती, रूल ऑफ लॉ की बात करती है, लेकिन हमारी सियासी तरबियत इस टाइप की है ही नहीं, ना सियासी गिरफ्त इस टाइप की है कि खुदा ना खास्ता सियासत के अंदर बात ये है कि आपका जमहूरियत का भी उसने तनकीद, लेकिन हम तनकीद के साथ इस्लाह की बात करते हैं। लेकिन इन सब चीज़ों के ऊपर अगर मैं बात करूं, आज मौजूदा हुकूमत जिस तरीके से जो लोग सोशल मीडिया पर एक्टिविस्ट हैं, ख़ास तौर पर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर जो लोग एक्टिव हैं, और इसी तरीके से प्रिंट मीडिया के ऊपर जैसे वो खतकन लगाने की कोशिश कर रही है, और ऐसे दौर के अंदर भी मैं आपको भी कैमरा मैन जो इस वक्त मौजूद हैं, जो कलम निगार जो मौजूद हैं, ऐसे हालात में जब कहीं आग लग जाए, कहीं तूफ़ान आ जाए, कहीं टेररिस्ट आ जाए, कहीं फायरिंग हो जाए, खुदा की कसम बात ये है कि ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लोग होते हैं, हाथ से कैमरा जाने नहीं देते। घर में कोई तकरीब हो, घर में कोई बीमार पड़ जाए, घर में कोई जो है कोई मामलात हो, लेकिन हाथ से कलम जाने नहीं देते। लेकिन आज बदकिस्मती ये जिस तरीके से हुकूमत वफ़ खतकन लगाने की कोशिश कर रही है, और ना इस वक्त ना पेमरा को कुछ समझ आ रहा है, ना नेपरा को कुछ समझ आ रहा है, ना इसी तरीके से और जो हमारे इदारे हैं वो किसी चीज़ को जो है वो समझ पा रहे हैं। तो इसके लिए हद तक आज का जो भी खिताबत का तरीक़ाकार है, जो मुखातिब करने का जो तरीक़ाकार है, वो तजलील पर मबनी होता जा रहा है, नज़रियात की बात नहीं की जाती। क्या ये बुनियादी मंशूर से अदम आगाही की वजह से ये सब चीज़ें पैदा हो रही हैं? क्या कोई ऐसे ज़ाब्ता अखलाक की तरबियत का फुकदान नज़र आता है आपको सियासी माहौल के अंदर? देखिए, बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त सियासी जमातें हैं, सियासी जमातों के अंदर जो नीचे तबके की अगर मैं बात करूं, वो लोग जो इस वक्त जो है वो सोशल मीडिया को जो है वो ऑपरेट करते हैं, कई जमातों के अंदर ये इश्यूज़ हैं कि बात ये है कि उनकी सोशल तरबियत जो है वो दी नहीं जाती है। ख़ासतौर पर सोशल मीडिया की कोई एक्टिविटीज़ नहीं कराई जाती। जब नहीं कराई जाती, एजेंडा क्या है, बात क्या करनी, कुछ समझ नहीं आता उनको, लिखना क्या और किस टाइम क्या लिखना है उनको समझ नहीं आता है। तो इसी तरीके से मैंने कहा कि इस वक्त तरीक़े इंसाफ का, क्योंकि सोशल मीडिया बड़ा सोशल मीडिया था ख़ासतौर पर 2018 तक, और मैंने कहा जितना इन लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर जो है वो सियासत को बदनाम किया और लोगों की तस्लील
जिस तरीके से की, आज उसी का फुकदान है। फिर बात ये कि जैसा करना फिर वैसे भरना। आज बात ये है कि उसके ऊपर जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि पार्लियामेंट के अंदर उसमें तरमीम लाने के लिए, इसी तरीके से गिराफ मजबूत करने के लिए। देखिए दो चीज़ें हैं, या तो आप बात ये है कि सियासी, क्योंकि मैंने भी कहा है कि जमहूरियत का उसूल होता है तनकीद करना, ठीक है आप तनकीद जमहूरियत के ऊपर करते हो, लेकिन बड़ी बदकिस्मती है कि इस वक्त जो सोशल मीडिया के ऊपर हमारे जो इदारे हैं, हमारे जो मुसल्लह अफवाद के इदारे हैं, इनको जिस तरीके से बदनाम करने की कोशिश की जा रही है, और उसके अंदर जो लोग इन्वॉल्व हैं, ख़ास तौर पे बात ये देखा देखी बैरून क़ुव्वतें भी इस वक्त इन्वॉल्व हो चुकी हैं, जिसके अंदर एक बहुत बड़ा जो है वो एक कंपनी जो है वो बेनकाब हुई, यूनाइटेड नेशन के अंदर भी उस पर बात हुई, इंडिया की एक बड़ी कंपनी थी। फिर इसराइल की तरफ से इसी तरीके से बैरूनी ताकतें भी बड़ी एक्टिव हो जाती हैं। हालांकि ऐसा कोई क्राइटेरिया है नहीं, लेकिन किसी भी चीज़ के लिए एक तरीक़ेकार जो है वो बनना चाहिए। इसी तरीके से FIA का जो इनका एक क्राइम सर्कल है जो देखता है, उसके ऊपर जो है वो एक्ट इनका एक्ट 101 जो है वो ऑलरेडी इम्प्लीमेंट है, उसकी गिरफ्त मौजूद है। लेकिन गिरफ्त मजबूत होने के साथ बात यह है कि इदारों का काम है कि ऐसे लोगों को बेनकाब करें, और ख़ास तौर पर जो एक दायरा कार जो दिया हुआ है किसी भी चीज़ को इस्तेमाल करने का, उस तरीके कार के अंदर उनको जो है वो इस्तेमाल करने की इजाज़त दी जाए। जी बिल्कुल, आपसी गैर अखलाकी माहौल का जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा उठाती हैं वो ऐसी बैरूनी ताकतें उठाती हैं जो मुल्क को बदनाम करने के और मुल्क को पीछे ले जाने का बाइस बन रही हैं। हुमायूं उस्मान साहब, आप पे मरकज़ी ज़िम्मेदारी है, नेशनल कौंसिल के मेंबर हैं आप, ये किस तरफ जा रहा है सियासी माहौल? क्या आज एक ऐसे ज़ाब्ता अखलाक की ज़रूरत नहीं है जिसको इस्तेमाल करते हुए दोबारा से एक नज़रियात की सियासत की बुनियाद रख दी जाए? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आपको शुक्रिया, आपके चैनल के वालों का, इंतज़ामिया का शुक्रिया। यहाँ भाई बैठे हुए मेरे दोनों, इनको मेरा सलाम। देखिए, मैं थोड़ा सा आपको 200-300 साल पीछे ले जाता हूँ तारीख़ में जो हम पहले जंगें लड़ते थे, आपको याद होगा तलवारों और घोड़ों का ज़माना होता था। तो उसमें हम कहा करते थे कि जी जो फ्रंट लाइन के सोल्जर हैं, वो जो सिपाही हैं जिन्होंने घोड़ों पे आगे लीड करना है, वो बड़े तगड़े होने चाहिए ना। तो पूरी दुनिया में अगर 200-300 साल की हम हिस्ट्री उठा के देखें तो चेंज आ गया। आप अगर ये सोशल मीडिया जो है ना, अब तो जंगें भी इसी से लड़ी जा रही हैं। दुनिया की जो माशियत तबाह की जा रही है वो इसी के तवज्जुह से की जा रही है। किसी भी मुल्क में आपने अगर किसी चीज़ की इकनॉमी को उसको हिट करना होता है तो आप देख लें कि जिद्दत जो आई है वो एटम बम, और इस बम को तो कभी जो आप जिद्दत पर पहुँच गए एटम बम पे, उसको इस्तेमाल करेंगे तो पूरा माशरा से डिस्टर्ब हो जाएगा। तो अब पूरी दुनिया जो है जंगें भी सोशल मीडिया के थ्रू लड़ रही है। ये कोई बुरी चीज़ नहीं है। देखें, टेक्नोलॉजी एडवांस होती है, लेकिन टेक्नोलॉजी का यूज़ किस तरह आप अच्छी वे में कर रहे हैं या बुरी मुस्बत कर रहे हैं या उसको नफी अंदाज में कर रहे हैं, ये आपकी तरबियत की बात है। देखें, आप लोगों को जैसी तरबियत देंगे, मैं तो ये समझता हूँ कि पहले ज़माने में अगर हम किसी को गाली देते थे या मोहल्ले में कोई किसी को गाली दे रहा होता तो छूटते ही कहते थे कि इसके घर की तरबियत का माहौल है। बेसिकली मैं ये समझता हूँ कि उन बच्चों को भी, उन लोगों को भी, मेरे पास सोशल मीडिया में, मेरे पास भी डिस्ट्रिक्ट में लेवल पर जो सोशल मीडिया के इंचार्ज हैं, अगर मैं किसी सोशल मीडिया इंचार्ज को कहता हूँ कि भाई तुम किसी के खिलाफ गाली लिखो या किसी के खिलाफ उसकी ज़ाती जो उसकी लाइफ है उस स्टाइल को उसकी माँ बहन पे तनकीद बनाओ, तो उस बच्चे को भी सोचना चाहिए कि आज मैं क्या कर रहा हूँ, लेकिन उसकी तरबियत करनी पड़ेगी हम सबको मिलकर। मैं समझता हूँ उसमें कोई बुरी चीज़ नहीं है। आगे लड़ाइयाँ भी इसी से हो रही हैं, इलेक्शन कैंपेनें भी इसी से हो रही हैं। आपके सामने पहले घंटों लोग टीवी के सामने बैठ कर ड्रामे देखा करते थे, आपके ये करंट अफेयर्स के प्रोग्राम देखा करते थे। आज आप उस हिसाब से नहीं, आज सारा आपका इस चैनल का जो इंटरव्यू होगा उसका एक क्लिप वायरल होगा सोशल मीडिया पर। शायद ये प्रोग्राम की इतनी व्यूवरशिप नहीं है जितनी उसे क्लिप किया जाए। तो ये बेसिकली मायने रखता है कि आप उसको पॉजिटिव इस्तेमाल कर रहे हैं या नेगेटिव इस्तेमाल कर रहे हैं। तो ये इस्लाह करने की जरूरत है हर पार्टी को। हम अपनी इस्लाह कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमने नीचे तक अपनी सोशल मीडिया को कहा हुआ है और ये चेयरमैन साहब की तरफ से सख्ती से हुक्म है। ये नहीं कि मैं यहाँ बैठ कर ये जो आपके इंटरव्यू पे बैठा हूँ तो इसलिए बात कर रहा हूँ। उन्होंने कहा उस बंदे की कभी किरदार कशी नहीं करनी जिस बंदे के बारे में कुछ सबूत नहीं है, जिस बंदे के पास आपके पास ऑथेंटिक बातें नहीं है कि ये करप्शन में इन्वॉल्व है। यहाँ तक उन्होंने कहा कि ये लैंड ग्रेबिंग के अंदर अगर इन्वॉल्व है और आपके पास उसके ऑथेंटिक सबूत हैं तो आप उसकी किरदार कशी करें। अदरवाइज अगर आपके पास सिर्फ खिला के अंदर, हवा के अंदर बातें हैं, आप उसकी किरदार कशी कर रहे हैं तो उसमें अल्लाह आपको माफ़ नहीं करेगा। जी, लईक अहमद खान साहब, गुफ्तगू का सिलसिला आपके साथ आगे बढ़ाएंगे। आप इस पर तजिया दें कि क्या इस ज़ाब्ता अखलाक की अदम मौजूदगी क्या हमें एक मनफी माशरे की तरफ नहीं लेके जा रही? क्या आज का जो सियासी माहौल है, आज का जो बातचीत का और मुखातिब करने का जो तरीक़ाकार है, इससे हमारी नई सियासी नस्ल की क्या तरबियत हो रही है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। मैं अपने तमाम दोस्तों को सलाम करता हूँ। जैसे सादिक आप भी बड़ी अच्छी बात की, उस्मान भाई ने भी, नईम भाई ने भी। देखें, पहले पिछले अगर हम 30-40 साल पीछे जाएं, उस्मान भाई ने 300 साल पहले की बात की, मैं 30 साल पीछे जाता हूँ जी, तो तालीम नहीं थी, लोगों में इतना शऊर नहीं था, लेकिन अदब था।
लोगों में एक अदब था, छोटे बड़े का लिहाज था। आज तालीम भी है, जदीद टेक्नोलॉजी भी है, अदब ख़त्म हो चुका है। और ये वजह ये है कि ये मीडिया को जिस अंदाज से देखे, अच्छी बुरी सब चीज़ है ना, अच्छाई को कोई लाइक नहीं कर रहा। ये 90% लोग बुराई की तरफ राग़िब हैं, 10% है जो उसको सही यूज़ कर रहे हैं जी। इससे सबसे बड़ा मेन चीज़ जो फुकदान है वो हमारे घर का माहौल है। अब मोबाइल है, एक मोबाइल पे कॉल आती है, चाहे मेरी बेटी हो, भाई हो, बेटा हो, वो उठ के जाता है। क्यों उठ के जा रहा है? मैं राइट है मेरा, पूछूं क्यों जा रहा हो, किसकी कॉल है? तो वह होता है, माँ कहती है उसकी दोस्त का फ़ोन है, उसकी सहेली का, सुन रही है। तो भाई क्यों अलग जाके सुना जा रहा है? भाई इस पे तनकीद कर रहा है इसलिए कि भाई भी कुछ हरकत कर रहा है, तो उस पर तनकीद कर रहा है तो उसको खामोश कर दिया जाता है कि बेटी पे जो है गलत अंदाज किया जा रहा है। दूसरी बात, जो सियासी मामला जो हमारे यहाँ हैं, पहले सियासी मामला होते थे सर, उसमें ये होता था कि इलाके में सबसे मौज़िब और इज़्ज़तदार आदमी कौन है, उससे बात की जाती थी कि सर ये इलेक्शन में उस्मान भाई खड़े हो रहे हैं, ये अपना ही बच्चा है, बहुत अच्छा है, किरदार भी अच्छा है, तो सर आप इसको, एक शख्स कहता था कि भाई इसको वोट देना है, तो लोग उसको देते थे। 30 साल पीछे जाएं तो सर माहौल चेंज हुआ कि वह देखते थे कि भाई यहाँ सबसे बड़ा बदमाश कौन है, उसको पकड़ा जाए। तो जब इस किस्म की चीज़ें आईं तो उससे लाशऊरी हुई, बेगैरती हुई और इस माशरे का किरदार ख़राब हुआ। फिर सबसे बड़ा फुकदान ये है कि इस वक्त हमारी ये लीडरशिप जो है ना, अपने कायद को खुदा समझते हैं लोग, उसको लीडर नहीं समझते। उसको लीडर समझे ना कि ये मेरा रहनुमा है, मेरा कायद है, कायद की हद तक तो उसको खुदा समझने लगते हैं। इतनी इतनी बातें कर जाते हैं जिससे माशरे में गलतफहमियाँ पैदा हो जाती हैं। आज तहरीक इंसाफ ने जो माहौल एडॉप्ट किया, देखें सबसे तहरीक इंसाफ गवर्नमेंट में इमरान खान साहब जब आए तो इस जो ये बात किरदार की हो रही है, सबसे पहले जो इमरान खान साहब ने जो स्टाइल अपनाया तकरीरों में बात करने का, ओ मियाँ साहब, ओ फलां साहब, ये कोई लीडरशिप की तो कारकर्दगी नहीं थी। लीडर तो एक होता है कि उसके बातों से सुने। वहाँ एक ऐसा लग रहा होता था कि पंजाब की कोई फिल्म चल रही है। फिर उसके बाद वो सनाउल्लाह अब्बासी भी आ गए, तो दूसरी ये तनकीदें होती चली गई। इस मामला को रोका नहीं गया कि हम अपने किरदार से साबित करें। देखिए सर, किरदार से साबित होता है कि मैं क्या हूँ और आप क्या हैं और उस्मान भाई क्या हैं। यह किरदार कशी हो रही है, लेकिन किरदार को सही नहीं किया जा रहा। अभी उस्मान भाई ने कहा कि भाई हम अपने लोगों में किरदार साजी कर रहे हैं, अच्छी बात है। आज 30 साल के अंदर जो हमारे आज इस कराची में जहाँ बैठे हुए हम, चाहे पीपल्स पार्टी हो, MQM हो, PSP हो, कोई भी हो, तो 30 साल के अंदर इस कराची को क्या दिया है किसी ने? कराची आज लावारिस है सर। और आज कराची इसकी जो सबसे बड़ी मैं ख़तरनाक बात जो देख रहा हूँ ना, यह लीडरशिप का फुकदान है। अगर अल्लाह ना करे कोई मामला जिस अंदाज से कराची को इग्नोर किया जा रहा है, ये सारे कार्ड बेकार हो गए। सिंध कार्ड, पंजाबी कार्ड, महाजिर कार्ड, ये सब बेकार हो गए। कौम किसी को एक्सेप्ट नहीं कर रही है। कौम कह रही है हमारी तरफ कोई देखने वाला है, हमारे मसाइल हल करने वाला है। 18वीं तरमीम के बाद अगर पीपल्स पार्टी को जितना फ़ायदा पहुंचा है किसी और सूबे को नहीं पहुंचा साहब। आज कराची को तो छोड़ें, सिंध में क्या हाल है? पीपल्स पार्टी ने सिंध में क्या कर दिया है? किसी मॉडल शहर बना के दे देते, कोई अच्छी जगह बना के दे, अच्छे स्कूल बना के दे देते। आज कुछ भी नहीं है। क्या दिया पीपल्स पार्टी ने? चलो कराची को छोड़ो ना, आज तमाम सिंध की पोस्टों के ऊपर हमारे सिंधी भाई बैठे हुए हैं। होना चाहिए, लेकिन उसकी अहलियत तो देखें। आपने जो है कोटा सिस्टम पे पाबंदियां लगा दी, उससे महरूमी बढ़ रही है ना। मैं उर्दू बोलने वाली की बात नहीं कर रहा। कराची में बसने वाले इस टाइम 3 करोड़ की आबादी होगी, मर्दमशुमारी पे बात हो रही है, उस पर क्यों बात नहीं करी जा रही, क्यों आवाज़ नहीं दी जा रही? जी बिल्कुल, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। नाज़रीन, कायदीन से वालेहाना इश्क और हरीफों की तज़लील ही असल सियासत है। यह नज़रियात और बुनियादी मंशूर की आगाही को आज मैदान अमल में आना होगा। गुफ्तगू का यहीं से आगाज़ करेंगे। वक्फे के बाद नईम अवान साहब से हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक नाज़रीन। बातचीत का सिलसिला जारी था। नईम अवान साहब से जानने की हम कोशिश करेंगे कि आज कल जो एक माहौल देखने में आता है कि कायदीन से वालहाना इश्क और हरीफेन की जो है, हरीफों की जो तजलील है, वो एक ऐसा पैकेज बन चुकी है कि इसको टॉप ट्रेंड पे रखा जाता है और इसी को सियासत की शक्ल दी जाती है। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि देखें, क्या आज ज़रूरत इस अमर की नहीं है कि नज़रियात और बुनियादी मंशूर की आगाही हम अपने बेसिक कारकुनों को दें, क्योंकि फ्रंट फोर्स का किरदार तो वो अदा कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर। देखा, किसी भी जमात में कोई आदमी जब ज्वाइनिंग लेता है तो 3-4 किस्म के लोग हैं। एक वो जो नज़रियात की सियासत करता है, एक वो जो ज़ुरियात की सियासत करता है, तीसरा वो जो सारा दिन सेल्फियाँ लेता है, यहाँ तस्वीरें वहाँ तस्वीरें, जहाँ लीडरशिप नजर आई फिक्र तस्वीर। हाँ और चौथा वो होता है जो शेल्टर लेता है किसी जमात में आने के बाद। अब मसला ये, जो लोग ज़ुरियात की सियासत करते हैं उनका बेसिकली कोई किबला नहीं होता जी। और जब किबला नहीं होता तो फिर उनके लिए कोई कानून भी नहीं होता, कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती हैं। वो आज़ादाना बात ये है कि वो अपने नीचे जो लोग रखते हैं वो आज़ादाना तौर पे जो है वो किसी भी कुव्वत के कहने पर वो इस्तेमाल में आ जाते हैं। लेकिन मैंने कहा ना कि बदकिस्मती है। देखें, लीडर किसका नाम है? लीडर कहते हैं आपकी लीडरशिप का नाम। लीडर का मतलब है एहसास, लीडर का मतलब है कि लीड करना और शिपमेंट देना। सियासतदान बहुत मिलेंगे इस पाकिस्तान में, लेकिन लीडर माएँ कम जनती हैं। जिसमें अगर बात करूँ जुल्फ़िकार अली भुट्टो, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, इस वक्त बिलावल भुट्टो, लीडर बहुत कम होते हैं। अगर सियासतदान बात करूँ तो आजकल तो आप पाँव उठाएं तो नीचे सियासतदान निकलेंगे। अब बात यह है कि लीडर के अंदर एहसास नहीं है तो वो लीडर नहीं है। और अगर मैं बात करूं, फिर इस वक्त एक जमात का एक ऐसा लीडर है जिसने तमाम इखलाकियात जो थी ना सर, पाँव की नोक के नीचे उसने दफन कर दी। बड़ा अलमिया है। मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान में खड़े होकर आप तकरीर करो ना तो बात ये सदाकत भाई कोई बात नहीं चल जाती है। आप इंटरनेशनली आप कन्वेंशन सेंटर में अमेरिका में खड़े होते हैं और कहते हैं मैं पाकिस्तान जाऊंगा, और किन के साथ कहते हैं? वो कौन लोग थे जो कनाडा से बसें भर भर के आती हैं, वो जितने भी कायदियानी इकट्ठे करते हैं और उन पर ख़ताम फरमाते हैं, CNN, BBC और तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को कहते हैं पाकिस्तान जाऊंगा, इनके मेसी उतारूंगा, मैं जाऊंगा इनके टेलीविज़न उतारूंगा। व्हाट द हेल ऑन दिस? आपके 3 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर इस मुल्क के रहे हैं, फिर आप स्पीचेस करते हैं कि पार्लियामेंट में मैं लानत भेजता हूँ, तो क्या तासुब जाता है नीचे? फिर आप कहते हैं कि एम्पायर की उंगली का इंतजार करो, मैं एम्पायर की उंगली मुझे इशारा देने वाली है। फिर आप कहते हैं कि मैं इनको पूछो से कि मैं पकड़ के इनको चलाऊंगा। ये जो हमारे नौजवान, जो हमारे तबके से जो लोग हैं, वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, टेलीविजन पे बच्चे देखते हैं ये सब। जब वो टीवी पे देखते हैं ना बैठ के, तो सर बात ये है कि वो जो देखते हैं तो फिर वो हासिल भी वही करते हैं। आज जो नेगेटिव थिंकिंग बन गई है एक सियासतदान के लिए, इसका मेन पहलू कहाँ से जुड़ता है? इनकी कहाँ से जाके जो है वो जो है कवानीन जो है वो कहाँ से इनके जो है वो बने? मसला ये है कि मौजूदा हुकूमती कवानीन तो उन्हें नहीं बनाने, जब उनकी लीडरशिप है वही इस किस्म के जब आइडियाज़ दे और जो है वो इस किस्म के मैसेजेस जो है वो दुनिया को जब खड़े होकर दे, तो फिर क्या एक्सपेक्ट करेंगे कि बात ये कि नीचे जो लोग हैं वो क्या इखलाकी जुर्रत नहीं कर सकते कि किसी के लीडर को आप इल्ज़ाम लगाते हैं? लीडरशिप को ही सोचना होगा कि मिमीज़ और जो मज़ाका खेज़ अल्फाज हम अपने कारकुनों को गिफ्ट करते हैं आगे पहुंचाने के लिए, उसके बजाय हमें किस किस्म की सियासत को आगे बढ़ाना चाहिए। हुमायूं उस्मान साहब से गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। हुमायूं उस्मान साहब, देखें जी, किरदार कुशी और तजलील की सियासत तो ट्रेंड बन चुकी, इसकी बुनियाद भी पड़ गई और ये अब उरूज पे है। तो मुझे बताइए कि हम इस्लाह की सियासत, नज़रियात की सियासत, एक अच्छी तरबियत की सियासत का आगाज़ कैसे कर सकते हैं? उसका तरीक़ाकार क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये काम हमसे करवा दिया है शुरू। जी जी। और ना सिर्फ ये काम हमने बड़ी, देखें हमारे पास तो लोग बहुत सारे एलिगेशंस भी लगाते थे, लॉन्ड्री भी कहते थे, फलां भी कहते थे। मैं आज आपसे बड़ी खुलकर बात करूंगा कि मेरे चेयरमैन साहब तो मुझसे कहते हैं कि मेरे पीछे ना चलना, अल्लाह की रज़ा के लिए चलना, अल्लाह को राज़ी करने के लिए चलना, इंसानियत की खिदमत सोच कर चलना। आज हमारे पास हर 15 दिन बाद कोई इज्तिमा होता है और कुरान और उसकी सीरत की रोशनी में, पिछली दफ़ा सईद अनवर साहब आए हुए थे, फिर हम लोग सारी जो मरकज़ी लीडरशिप है और हमारी फिर वो जो डिस्ट्रिक्ट लेवल की लीडरशिप है वो बैठती है बाकायदा, फिर वो अपने सवालात रखती है उनके सामने, मुफ्तीज़ के सामने, बताती है कि हमें इस तरह के प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, कोई लोग मुनाफ़कत कर रहे हैं, लोग झूठ बोल रहे हैं, हमारा एटीट्यूड क्या होना चाहिए, हम कुरान और सीरत की रोशनी में उसको क्या जवाब दें। तो बड़ी अच्छी तरबियत हो रही है इस वक्त पाक से ज़मीन पार्टी के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। और हमें ना सिर्फ वो बताते हैं कि आपकी जद्दोजहद का मकसद अगर अल्लाह और उसके रसूल की रजामंदी के लिए, तो फिर आपको परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि आपने फिर अगर अपनी कब्र के अजाब ख़त्म करने के लिए अगर आप कर रहे हैं तो फिर तो इससे बड़ा अफजल काम ही नहीं है। पिछली दफ़ा सईद अनवर साहब ने एक बात हमें बताई, उन्होंने कहा कि देखें, हमने कहा कि भाई कुछ लोग कहते हैं कौमियत का नारा लगाओ, कुछ लोग कहते हैं हज़बियत का नारा लगाओ। तो उन्होंने बताया अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि ख्वाह जिसने हज ही क्यों ना किया हो
اور اس نے قومیت اور حسبیت کا نعرہ لگایا تو اللہ فرماتے ہیں قیامت کے دن اس کو منکرین اور کافرین میں سے اٹھایا جائے گا۔ دیکھیں یہ تربیتیں جو ایک کارکن کی ہونا ضروری ہے۔ جب تک آپ کارکن کو یہ نہیں سمجھائیں گے کہ یہ تمام، چاہے وہ سندھی بولنے والا ہے، پنجابی بولنے والا ہے، اردو بولنے والا ہے، پشتو بولنے والا ہے، سرائکی بولنے والا ہے، کشمیری ہے، سارے نبی کی امتی ہیں۔ کیا ہے؟ امتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ ہم سب نبی سے پیار کرنے والے لوگ ہیں، میرے لیے سارے قابل عزت ہیں، سارے بھائی ہیں۔ آپ مجھے کیسے بتائیں کہ جب میں نبی کی امت کو تقسیم کروں، کسی کو سندھی کے نام پہ، کسی کو مہاجر کے نام پہ، کسی کو پنجابی کے نام پہ، کسی کو پٹھان کے نام پہ، تو اللہ کا رحم نہیں آئے گا۔ آج یہ جو قوم پہ فقدان آیا ہوا نا معاشرے کے اندر، ہم سب بحیثیت دیکھیں انفرادی سوچ لے کر چل رہے تھے، اجتماعی سوچ کی طرف نہیں گئے۔ تو انفرادی سوچ میں تباہی اور بربادی اور رسوائی کے علاوہ آپ اگر پورا پاکستان لیاقت علی خان کے مرڈر سے اٹھا کے دیکھ لیں تو آج تک ہمارے پاس رسوائی آئی ہے۔ اور امید ہے میں انشاءاللہ تعالی ہمارے پاس 209 یوسیوں میں سے تقریباً 180 یوسیاں فعال ہو گئی ہیں، اور ہم ان قریب، ابھی ہمارے پاس تو کوئی کاؤنسلر بھی نہیں ہے، کوئی کچھ بھی نہیں ہے، ہم ناظرہ کی تعلیم وہاں شروع کرنے جا رہے ہیں بچیوں کے لیے، کیونکہ بڑا فقدان ہے کہ آپ کی بیٹی اگر بچی اچھی نہیں ہوگی نا، قرآن کی تفسیر کے ساتھ اس کو تعلیم اچھی نہیں ملے گی تو وہ اچھی بیوی بھی نہیں بن سکتی، اچھی بہو بھی نہیں بن سکتی، اچھی ماں بھی نہیں بن سکتی۔ تو الحمدللہ ہم پہلے سٹیپ میں، کیونکہ ہمارے پاس وہ دفاتر تھے تو وہ ہمارے دفاتر شام کو کھلتے ہیں، تو ہم نے یہ پلاننگ کی ان قریب اس کو لانچ کریں گے، صبح 9 بجے سے 1 بجے تک وہاں پہ علماء، جو خواتین علماءوں کا انتظام کریں گے، اور وہ آ کر بچیوں کو جو غریب علاقوں میں، کچی آبادیوں میں قرآن کی تعلیم دیں گی باقاعدہ ترجمے کے ساتھ، تفسیر کے ساتھ، تاکہ کل وہ ایک اچھی بہن، بیٹی اور ماں ثابت ہو سکے۔ جی بالکل، لئی احمد خان صاحب مجھے بتائیے کہ جہاں پہ تربیت کا آغاز خواتین کی بنیادی تربیت اور اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ان کی آگاہی سے شروع کیا جا رہا ہے، وہاں پہ جو گورنمنٹ ہے وہ اسکول بند کر کے بیٹھ گئی ہے، ہمارے بازار کھلے ہیں، ہمارے دیگر جو انٹرٹینمنٹس کے ادارے ہیں کھلے ہیں، روڈوں پہ رش ہے، کمیونٹی سینٹر فعال ہیں، شادی ہال بھی کسی ایس او پیز کے تحت کھلے ہیں، لیکن تعلیمی ادارے ہی کیوں اس چیز کا شکار ہو رہے ہیں؟ بیماری تو ایک طرف ہے کہ وہ خطرناک ہے، لیکن کیا ایسی ایس او پیز کو سامنے نہیں آنا چاہیے، ایسے ضابطۂ اخلاق کو سامنے نہیں آنا چاہیے کہ ہمارے بچوں کا جو سال ضائع ہونے جا رہا ہے، مزید ہماری جو تعلیم اس وقت جو فقدان کا شکار ہے اس کو کسی طرح سے بہتر کیا جا سکے؟ دیکھیں صادق، بات یہ ہے کہ آج جو کرونا کے نام پہ ایک بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہے پوری دنیا میں، جی، اور الحمدللہ پاکستان میں پھر بھی اللہ کا فضل ہے کہ بہت بہتری ہے۔ آج سندھ گورنمنٹ ہو یا وفاق ہو، دیکھیں ڈاکٹر کہتا ہے کہ جی اب یہ دوا کی نہیں دعا کی ضرورت ہے، جی، تو آپ دعا کے لیے مدارس بند کرا رہے ہیں، مسجدیں بند کرا رہے ہیں۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سینوٹائزر 1400 سال پہلے دے دیا تھا، 5 وقت کا وضو اور مسواک، جی بالکل، سمجھے؟ اس سے بڑی پاکی اور کچھ نہیں ہے۔ جب اللہ کے رسول فرما رہے ہیں کہ جب وضو گرتا سے ہوتا ہے تو آدمی پاک ہو جاتا ہے، ہر بیماری سے پاک ہو جاتا ہے۔ بیماری ہے اپنی جگہ ہے، لیکن کیا ہے آج دین سے دوری۔ ایک بندہ بڑا کہیں ہو جاتا ہے، کہیں ہائی فائی آ گیا، میڈیا پہ آ گیا، پھر وہ کوئی نہ تبلیغ کرنے لگا، آج جس کو دیکھو یعنی دین کا پتہ نہیں ہے، وہ دیندار بنا ہوا ہے، اپنے مطلب کی نکال رہا ہے۔ سب سے بڑی بات ہمیں اپنے دین سے جڑنا ہوگا، تعلیمات محمد رسول اللہ علیہ وسلم کو اپنانا ہوگا۔ میرا ایک سلسلہ ہے نقشبندی اویسیہ، سلسلہ نقشبندی اویسیہ، میرے امیر ہیں حضرت عبدالقدیر ایوان۔ ہمارے الحمدللہ 22 لاکھ آدمی بیٹھے ہیں جن کی تربیت ہوتی ہے ان کے دلوں سے، جی، کپڑے پہننے سے نہیں ہوتی، ان کے ذاکر ہوتے ہیں، ان کے دل جب تک ذاکر نہیں ہوں گے، ان کے دلوں میں اللہ کی محبت، اللہ کے رسول کی محبت نہیں ہوگی، وہ دین کے قریب نہیں آ سکتے۔ لفاظیاں باتیں کر سکتے ہیں، لیکن جب تک اللہ، میں کہوں کہ میں سنی ہوں، میں نبی کا چاہنے والا ہوں، میرا کردار ثابت کرے کہ میں ہوں، لوگ کہیں کہ یہ شخص جو کہہ رہا ہے نا واقعی اس کے کردار سے ثابت ہو رہا ہے کہ یہ چاہنے والا ہے۔ زبانی الفاظوں سے سارے کہتے ہیں، ہر آدمی کہتا ہے سنی، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، سب کہتے ہیں ہم سنی ہیں، لیکن سنت جھلکنی تو چاہیے میرے کردار سے، میرے الفاظوں سے۔ میرا جب تک قلب اللہ کے نور سے منور نہیں ہوگا، میری بات آپ کے دل پہ اثر نہیں کرے گی، اس لیے کہ میرا دل جب زنگ آلود ہے، اور آپ کا بھی، تو کیا بات ہوگی؟ آپ نہ سمجھو بلکہ بولو کہ یہ کیا ہے۔ 3 چیزیں ہوتی ہیں مہمان کی صادق بھائی۔ ایک مہمان جب گھر میں آتا ہے نا تو کہتے ہیں یار بہت اچھا آ گئے یار، بہت دن ہو گئے، وہ بولتا ہے اچھا میں جا رہا ہوں، نہیں یار بیٹھو، کہاں جاؤ گے یار، دل نہیں چاہ رہا، دل ہی نہیں بھر رہا ابھی تم جا رہے ہو۔ ایک دوسرا مہمان کی کیٹیگری ہوتی ہے، آ گیا اچھا ٹھیک ہے چائے پلاؤ یار، فون پہ بات کر لیں گے جلدی میں۔ تیسرا ہوتا ہے جس کو بلانا نہیں چاہتے آپ، وہ کہتا ہے اچھا یار ٹھیک ہے، یہ کہاں آ گیا،
ٹھیک ہے نا. اسی طریقے سے اللہ کے گھر میں جو جاتا ہے مسجد میں، جو تسبیح پڑھ رہا ہے اٹھ ہی نہیں رہا ہے، وہ پہلے نمبر پہ. جی اور ایک دیکھ رہا ہے جتنی یار قرات لمبی کر دی مولوی صاحب نے، یہ جلدی سے سلام پھیروں، وہ دوسرے نمبر پہ. ایک کو ہے وہ اللہ بلائے نہیں جا رہا ہے مسجد کے آگے سے. تو ہمیں اپنے دین سے تعلق جوڑنا ہوگا، تب یہ معاملات دور ہوں گے. جی جیسے بالکل. ابھی تربیت بات ہوئی، جیسے حقیقی معنوں میں مثبت تبدیلی ایک بنیادی تربیت انسان کے اندر سے آئے گی. بنیادی تربیت سے ہی ممکن ہے. سیاسی پارٹی کے کارکن ہوں، ہمارے بچے ہوں، طالب علم ہوں، یا معاشرے کا کوئی بھی فرد، اسے جب تک ضابطۂ اخلاق کی بنیادی تربیت نہیں دی جائے گی، ہمارا معاشرہ بہتری کی طرف نہیں جائے گا. ہمارے سیاسی جلسوں میں اس طرح کی چیزیں نظر آتی رہیں گی. وقفے کا وقت ہوا ہے. وقفے کے بعد نعیم موان صاحب سے جانیں گے کہ شہر کراچی میں ہونے والے جلسوں کا جو اثر ہے وہ مرکز تک کیسے اتنا زیادہ چلا گیا کہ وہاں سے ایسے وار کیے جا رہے ہیں کہ اسلام آباد اور کراچی کی چائے میں ذائقے کا فرق جاننے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ملک میں سیاسی سرگرمیاں ایک طرف، لیکن جو کرونا کی بیماری کا اس وقت جو سنگین صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے، مسلسل مریضوں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اموات بڑھتی جا رہی ہیں، اور کسی قسم کی SOPs پہ عمل درآمد ہوتا نظر نہیں آ رہا. سول انتظامیہ کی طرف سے بار بار اعلانات کے باوجود کرونا SOPs دم توڑتی جا رہی ہیں. ہم جاننے کی کوشش کریں گے کہ نعیم موان صاحب، مرکز منتظر ہے ایک بہترین سیاسی ماحول کا، لیکن ایسی کیا وجہ ہے کہ صرف کراچی میں ہی جلسے کر کے مرکز کو پیغام دیا جا رہا ہے؟ کیا اسلام آباد کی چائے کی دعوت قبول کرنے کو دل نہیں کرتا اپوزیشن کا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ چاہے وہ عالمی وبائیں ہوں، چاہے وہ نگانی آفات ہوں، یہ وبائیں جو ہیں وہ اس دور میں بھی آتی تھیں جب سرکار دو عالم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تھے. یہ آتی رہتی ہیں وبائیں، لیکن بات یہ کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. باعثیت مسلمان ہمیں اللہ پاک نے وعدہ کیا تھا کہ میں قیامت سے پہلے توبہ کا دروازہ بند کروں گا. یہ ہمیں انڈیکیشن اللہ نے دیا، لیکن ہم ابھی بھی نہیں سدھرے. آج اگر میں بات کروں، آپ نے دیکھا جو لوگ بھگوان کو پوچھتے ہیں ان کے مندر بند ہو گئے، جو لوگ اللہ کو پوچھتے ہیں ان کی مسجدیں بند ہو گئیں، جو چرچ میں جانے والے چرچ بند ہو گئے، مدرسے بند ہو گئے، خانہ کعبہ بند، مسجد نبی بند. ایک ٹائم تک بری طرح متاثر. بات یہ کہ ٹائم تک یہ وہ تمام عبادت گاہیں جہاں ہماری توبائیں قبول ہوتی ہیں. اللہ نے ہمیں توبہ کا دروازہ بند کرنے کا انڈیکیشن دیا. بجائے ہم نے سبق سیکھنے، ہم نے کیا کیا؟ سینیٹائزر بیچنا شروع کیا ڈبل ریٹ میں. ہم نے کیا اپنا جو ہے وہ سینیٹائزر کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ماسک بیچنے شروع کیے، ہینڈ گلوز بیچنا شروع کیے جو ہے بڑی تعداد کے اندر، اچھے پیسے اچھے داموں کے اندر. بدقسمتی رہی کہ ہم سدھرے پھر بھی نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ عالمی وبا ہے، اس عالمی وبا کے اندر جب یہ پہلا کیس ڈائگنوس ہوا تو اس وقت سندھ حکومت میں خاص طور پہ جو ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب نے ہاتھ جوڑے تھے، جس کے گھر سے جنازہ اٹھتا ہے تو بات یہ ہے کہ اس کو علم ہوتا ہے، اس کو اپنا برادر لوگ گیا، اس نے ہاتھ جوڑے کہ معیشت سب بن جائے گی، پھر بن جائے گی، لیکن نہیں بنے گا تو انسان نہیں بنے گا. آج عالمی وبائیں جو ہے وہ ہمیں جس طریقے سے جھگڑا ہوا ہے اس کا امپیکٹ جو ہے وہ لازمی سی بات ہے. جو انسان کا امیونٹی سسٹم ہوتا ہے وہ کمزور ہو تو اس پہ زیادہ افیکٹ کرتا ہے. بچے کیونکہ ایک WHO نے جو احتیاطی تدابیر جو دی ہوئی ہے، جو SOP دی ہوئی ہے، اس پہ ہم نے عمل کرنا ہے. کسی بھی ملک میں 3% سے نیچے جب کیسز ہوں گے تو پھر اسکول یونیورسٹی طلبات جو ہے وہاں جا سکتے ہیں. لیکن آج جو NCOC جو فیصلے کر رہی ہے، اپنا سر پیٹنے کا دل کرتا ہے کہ آج ہم 13% پہ کھڑے ہوئے اسکول اور ادارے کھول دیے. خیر بہرحال اب وہ جو سمجھتے ہیں وہ جو فیصلے کر رہے ہیں، سپریم کورٹ نے جو احکامات دیے تھے، اب تمام جتنے بھی صوبے ہیں جو NCOC جو فیصلے کرے گی اس پہ عمل کریں گے، ہم عمل کریں گے. لیکن ہمیں بہت ساری چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں اس ٹائم کے اندر. لیکن سیکھنے کے ساتھ ساتھ جب یہ پہلا کیس آیا تو اس وقت ہم نے 2 ماہ تک ہم چلاتے رہے کرونا، اور ہم نے جو چیزیں دیں جس پہ ہم نے آئسولیشن سینٹر تیار کیے، کوارنٹین سینٹر تیار کیے، ٹیسٹنگ کٹس ہم نے تیار کی، اور ہم نے جو کچھ کیا سندھ حکومت نے، اگر میں بات کروں تو ہم نے ڈاکٹر کی ایڈوائز لی، ہم نے ماہرین کی ایڈوائز لی. لیکن آج NCOC کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے اجلاس میں، کوئی منسٹر جو ہے وہ آپ کو بتاؤں کہ سپورٹ کا منسٹر ہے، کوئی بیٹھا ہوا ہے تو وہ پورٹ اینڈ شپنگ کا منسٹر ہے. یہ اس وقت بات یہ کہ ماہرین سے کوئی ایڈوائز نہیں لے رہے. خیر بہرحال وبائیں گزری جاتی ہیں، وبائیں چلی جاتی ہیں. دوسری بات کراچی کی آپ نے بات کی. آج بدقسمتی پتہ ہے کیا ہے آج صداقت بھائی؟ صورتحال یہ کہ آج یہ کہتے ہیں کہ ہم 5 سال کے اندر جو ہے وہ تمام قرضے اتار دیں گے، لیکن 2.5
سالوں میں ایک جہاز کا قرضہ یہ اتار نہیں سکے اور لے جا کے وہ جہاز بند کرا دیا ملیشیا میں. آج انڈا مرغی کے ریٹ آج پاکستان کے اندر ایک ہوئے پڑے. پھر بات یہ کروں کہ 18 ماہ کا بچہ چلنا شروع کرتا ہے, دوڑتا ہے, آج 25 ماہ ان کو ہو گئے, 1.5 سال ہو گیا ہے, 2.5 سال ہو گئے, یہ گود سے اترنے کے لیے تیار نہیں ہے. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہماری تیاری نہیں تھی. پھر بات یہ تیاری نہیں تھی تو آپ کو آگے ٹیک اوور کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ کیا ضرورت تھی کہ امپائر کی انگلی کے پیچھے چلنے کی, امپائر کی انگلی کو چلنے کی؟ اپوزیشن 2 سال خاموش کیوں رہی؟ کیا اپوزیشن ایک تماشائی کا کردار ادا کرتی رہی کہ آج اگر ان چیزوں کو آپ نے اگر اجاگر کرنا تھا معاشرے کے اندر تو وہ وقت کیا ٹھیک نہیں تھا جب انہوں نے 100 دن کا ٹائم لیا تھا اور وہ اپنے کام میں پورا نہیں اتر سکے تو اپوزیشن کو تو کھڑے ہو جانا چاہیے تھا اس میں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ میں جب وزیر اعظم صاحب حلف لیتا ہے تو اس کی پاسداری کرتا ہے. وہ کہتا ہے میں آئین کی بات کروں گا, رول آف لا کی بات کروں گا, میں قانون کی بات کروں گا, میں انسان کو اچھے جو ہے وہ پروجیکٹ دینے کی بات کروں گا, میں ملک کے اندر جو ہے وہ اس ملک کو طاقتور ترین ملک بناؤں گا, بہترین منصوبے دوں گا. لیکن بدقسمتی جس دن حلف لیا اس دن بھی بلاول صاحب نے کہا کہ آپ جو 100 دن کا وعدہ کر رہے ہو عوام سے, آپ اگر یہ 100 دن میں کامیاب ہوئے تو ہم آپ کے ساتھ جب بھی ہیں, اور اللہ نہ کرے ناکام ہوں گے تو پھر بھی ہم کوشش کریں گے کہ آپ کو ہم سنبھالیں, لیکن شرط شرائط یہ کہ ہم ساتھ چلنے کے لیے آپ کے ساتھ تیار ہیں. لیکن پہلے دن سے آپ کو بتاؤں میں NRO نہیں دوں گا. آج سے پہلے دن ہے نا سر, آج بھی ایک ہی چیز پہ اٹکے ہوئے کہ میں NRO نہیں دوں گا. بھائی NRO نہیں چاہیے. ہم نے 2.5 سال تک وہ تمام کیسز دیکھ لیے جو ہماری جرم بھی نہیں تھا, اس کی سزائیں بھی ہمیں مل گئی ہیں. اور صورتحال یہ جب آپ بگاڑ کے پیچھے جاتے ہیں تو آپ کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟ حلف کی جو پاسداری تھی وزیر اعظم بھول گئے حلف کیا لیا تھا. آج 5 سال کے بعد کی بات کریں, بابو جو بیرون ملک سے امپورٹ کیے ہیں انہوں نے یہ کہہ رہے 5 سال بعد ہم کھڑا کر دیں گے. لیکن 5 سال کے اندر آج عوام سے جا کے پوچھیں 550% ادوات کی قیمتیں انہوں نے بڑھا دی. 47 روپے کی چینی جو ان کو دی گئی تھی, یہ کہتے تھے چور ہیں, آج 110 پہ کھڑی کر دی. ان کو بجلی کا پر یونٹ 8 روپے دیا, چور تھے, آج 22 روپے 88 پیسے کھڑی کی, اور 1 روپیہ 90 پیسے آج پھر انہوں نے بڑھا دیے 2 دن پہلے. ان کو جو ہے وہ پیٹرول 100 جو ہے پیٹرول ان کو 65 روپے لیٹر دیا, چور تھے, آج 116 پہ پیٹرول لے کے چلے گئے. ان کو سونا جو تھا, بچیوں کی شادی لوگ اپنی بآسانی کرتے تھے, سر 57,000 روپے تولہ ان کو سونا دیا, آج فرشتے 1,30,000 روپے پہ فرشتے لے کے چلے گئے. آج اگر بات کروں 100 دن کا پلان جو انہوں نے دیا عوام کو بیوقوف بنایا. میں بات بتاؤں یہ کہ میں 100 دن میں آؤں گا, غریب آدمی بغیر علاج نہیں سوئے گا. دیکھیں کتنے غریب بغیر علاج سو رہے ہیں, مزے کر رہے ہیں. غریب آدمی مزے کرے گا, امیر ٹیکس دے گا, غریب مزے کرے گا. صورتحال دیکھیں چیخیں کیسے نکلی ہوئی ہیں. میں عافیہ صدیقی کو 100 دن میں لاؤں گا, میں گورنر ہاؤس کو گراؤں گا, لائبریری بناؤں گا, PM ہاؤس کو گراؤں گا, یونیورسٹی بناؤں گا, میں IMF کے پاس نہیں جاؤں گا. ہالینڈ کا وزیر اعظم سائیکل پہ جاتا, عوام سوچ رہی تھی کہ شاید وزیر اعظم سائیکل پہ جائے گا, لیکن وزیر اعظم سائیکل پہ نہیں گیا. بات یہ کہ عوام کو سائیکل پہ لیا, 1 کروڑ نوکریاں, 50 لاکھ مکانات, یہ 100 دن کا پلان تھا. لیکن آج صداقت بھائی میں آپ کے توجہ سے ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ سرکار دو عالم نبی پاک فرماتے ہیں بدبخت وہ انسان جو جھوٹ بولے, بدبخت وہ انسان جو وعدہ خلافی کرے, بدبخت وہ انسان جو امانت میں خیانت کرے. آج کیا کہتے ہیں عمران خان, 100 دن کمپلیٹ ہوئے, فرماتے ہیں کہ ہٹلر نے یو ٹرن نہ لے کے بڑی غلطی کی. آج تو حقوق العباد اور حقوق العباد سے یہ لوگ باہر نکلے ہوئے. مدینے کی ریاست کا نعرہ, پھر بات ہوگی کہ پھر وہ کہیں گے نا ذاتیات پہ آدمی چلا جاتا ہے. مدینے کی ریاست کا نعرہ لگانے والے وہ گھر سے احتساب شروع کرتے ہیں. حلیمہ خان نے 87 روپے کا یہاں سے جو نیب نے ان کے خلاف پروف نکالے 36 کروڑ پہ جرمانہ ادا کیا, اور ایسا جو ہے وہ ایکسپٹ کیا کہ ہاں میں سیٹسفائیڈ, میں نے جو ہے وہ چوری کی ہے. پھر مدینے کی ریاست کا جو نعرہ لگاتے ہیں نا سر, سب سے پہلے اپنے بچوں کو مسلمان کریں جو بیرون ملک میں یہودی لابی کے نیچے اس وقت پل بڑے ہو رہے ہیں. پھر دیکھیں نا پھر بات کی ذاتیات پہ, یہاں آتے ہیں, جب بھی آتے ہیں ان کو نئی امی ملتی ہے, واپس جاتے ہیں ان کو نیا ابو ملتا ہے. آج صورتحال اس ملک کے اندر کیا کہاں کھڑی کر دی ہے. آج غریب آدمی بغیر علاج نہیں سوئے گا. غریب آدمی کو علاج کے لیے جانے کے لیے آج بیچارہ وہ انسولین لگانے والا سر 400-500 انسولین لگانے کی اس کو چیزیں چاہیے. آج بچوں کی جو ہاؤس ہولڈ آئٹم ہے, ڈب روٹی ہے, بچوں کی انڈے ہیں, بچوں کی چاکلیٹ ہیں, آج سر ان کے ریٹ جان لا کے جنہوں نے کھڑے کر دیے. بچے بھی کہتے ہیں خدایا ہمیں پرانا پاکستان لوٹا دے, نئے پاکستان سے ہماری توبہ ہے. تو یہ جو اس وقت یہ جو عوام کو گمراہ کر کے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بڑے بڑے دعوے کر کے جو ملک پہ مسلط ہوئے ہیں, آج جو لوگ ان کو سپورٹ کر رہے تھے کچھ ٹائم پہلے, جن کے کانوں پر یہ آئے تھے, آج وہ بھی سمجھ گئے ہیں کہ یہ اب بہتر یہ ہے کہ چلنا شروع کریں. یہ گود سے اترنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور جو لوگ آفر دے رہے ہیں کہ چائے پئیں, آگے یہاں پر جو ہے پانی پی کے جائیں, تو بات یہ کہ ہم چائے جب پینے کا ٹائم آئے گا تو چائے بھی پئیں گے, پانی بھی, کیونکہ وہ ہماری لوگ ہیں اور ہم بھی انہی کے لوگ ہیں. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی اداروں سے ٹکراؤ کی سیاست نہیں کی. جب کی تھی سیاست تو سر ہم نے بڑا کچھ گوا لیا ہے. خدا کی قسم ہمارے ہاتھ سے ذوالفقار علی بھٹو چلا گیا ہے. ہمارے ہاتھ میں میر مرتضیٰ بھٹو نہیں رہا, ہمارے پاس شہنواز بھٹو نہیں رہا, ہمارے پاس اس ملک کے اندر وہ خواتین وہ لیڈر
جب وہ پارلیمنٹ کے اندر حلف لے رہی تھی صرف دوپٹہ اس کے سرک گیا تھا سر سے. وہ اس ملک کی جو بیٹی تھی سر سے صرف دوپٹہ اتر گیا تھا محترمہ شہید رانی کا. سر اس نے اس وقت حلف لی جب تک اپنا دوپٹہ سیٹ نہیں کیا. سر ہم نے اداروں کے ساتھ ٹکراؤ کیا تھا, ہم بہت کچھ کھو چکے ہیں, اب ہمارا کھونے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اگر بچا ہے تو ابھی اس وقت نواسا ذوالفقار علی بھٹو کا, جو کہ بلاول بھٹو ہے, اللہ کا دیا سب کچھ ہے لیکن نہیں ہے تو مشن نہیں ذوالفقار علی کا بھٹو کا جو پورا کرنا ہے, جو اس کی ماں نے مشن لیا تھا ذوالفقار علی بھٹو سے, انشاءاللہ تعالی اس کے لیے عوام کے ساتھ نکلا ہوا ہے. ادارے ہمارے ہیں اور ادارے بھی ہم اداروں کے ہیں, تو انشاءاللہ جب ضرورت پڑے گی تو ہم چائے بھی پئیں گے, اور انشاءاللہ ضرورت پڑے گی تو شاید پیزے کی ضرورت پڑے تو پیزا بھی کھائی لیں گے جا کے. جی ہمایوں عثمان سر, آپ سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے کہ مہنگائی کی لہر جس طرح سے معاشرے میں پھیلتی جا رہی ہے, لوگ تو سیاست بھی بھول جائیں گے, لوگ تو تعلیم بھی بھول جائیں گے, اور افلاس اور بھوک کا جو عالم اس وقت سروں پر منڈلا رہا ہے, اور خوراک کے جو ذرائع ناپید ہو رہے ہیں, اور جس طرح سے قیمتیں چیزوں کی اوپر جا رہی ہیں, یہ اس کا کیا واضح حل ہو سکتا ہے اس وقت؟ کیا اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان کوئی محاذ آرائی ہے؟ کیا اداروں اور حکومت کے درمیان کوئی محاذ آرائی ہے, یا عوام اور حکومت کے درمیان محاذ آرائی؟ آخر کیا عوام کا دشمن کوئی پیدا ہو گیا ہے؟ کیونکہ تکلیف تو عوام کو ہی ہے سر. دیکھیں میں تھوڑی سی مجھے ٹائم دیجیے گا, اس میں میں ڈیٹیل سے آپ کو اس کو تھوڑا سا کلیئر کرتا ہوں. جی جی کہ اللہ قرآن میں فرما رہا ہے جیسے رعایا ہوگی ویسے حکمران ہوں گے. اب رعایا کی طرف میں آ جاتا ہوں. دیکھیں رعایا کی جو آپ نے بات کی ہے, میں بالکل اس چیز سے ناواقف نہیں ہوں کہ اس کیمرے کے پیچھے میرا کیمرہ مین جو بچہ اس وقت کھڑا ہے وہ 20,000 روپے تنخواہ لے رہا ہوگا, میکسیمم 20,000 22,000 اس کو مہینے کے ملتے ہوں گے. اگر اس کے گھر میں 4 بچے ہیں تو 4 بچوں کو اگر اس نے سرکاری اسکول تو کوئی اس قابل ہی نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کراچی سے لے کے کشمور تک, اور کشمور سے لے کے کشمیر میں شاید اس طرف تھوڑے سے بہتر ہوں, لیکن کراچی سے کشمور تک سرکاری اسکول کی کوئی ریپوٹیشن نہیں ہے آپ کے سامنے. یہ 4 بچوں کو اگر پرائیویٹ اسکول میں تعلیم دینے جاتا ہے تو ایک پر بچے کا خرچہ 2 سے 2,500 روپے ہے. یعنی 10,000 روپے چاہیے اس کو اپنی 20,000 روپے کی تنخواہ میں سے اپنے 4 بچوں کو تعلیم دلوانے کے لیے. اس کے بعد پھر خدا نہ خواستہ اس کے گھر میں کوئی بیماری آ جائے, جن کی گودوں میں یہ کھیلا ہے یا جن کو گودوں میں یہ کھلا رہا ہے ان میں سے کوئی بیمار ہو جائے, تو اس کو پتہ ہے کہ سرکاری کسی اسپتال میں دوائی اور تو ڈاکٹر اویلیبل ہی نہیں ہے, فیسلٹیز نہ ہونے کے برابر ہے. آپ کو پتہ ہے کوریڈورس میں آپ چلے جائیں 3 مہینے کی ویٹنگ پہ لوگ بیچارے اس وقت کوریڈوروں میں لیٹے ہوئے ہیں, فٹ پاتھوں پہ لیٹے ہوئے ہیں. پھر یہ کیا کرے گا, کسی دم درود والے کے چکر میں پڑ جاتا ہے. دم درود والا وہ 100 روپے لے کر مٹی پھونک کر دے رہا ہے, تو اس کی بنگالی جادوگر کی بھی دکان چل رہی ہے. اور پھر لیکن اس میں جو تشویش کی بات ہے نا, دیکھیں سب سے فکر والی بات ہے وہ جو 4 بچے جو اسکول نہیں جا رہے آج, آپ اس کو تھوڑا سا سوچیں کہ یہ کیا معاشرہ پیدا کر رہے ہیں. 15 سال بعد وہی بچہ جب پاپی پیٹ ہے نا, پیٹ کی آگ اس کے اندر جب تڑپے گی تو وہ کچھ بھی کرے گا, بندوق اٹھائے گا, کسی کو موبائل چھینے گا, کسی کے ساتھ ڈکیتی کرے گا, یا کسی کی ماں کے لال کو گولی مار دے گا, یا اس اسنا میں خود کو گولی کھا کر جنازہ اس کے گھر پہ پہنچ جائے گا. بربادی ہے. اور اس درمیان اگر ہماری پولیس اس کو گرفتار کر لیتی ہے, معذرت کے ساتھ یہ بہت ہی کڑوا لفظ ہے اور میں نہیں چاہتا تھا, آپ نے ٹاپک چھیڑا ہے تو پھر میں چھیڑ رہا ہوں. تو یہاں ہمارا کلچر جو تھا نا, کلچر سے لے کے نچلی عدالتوں تک مائیں بہنیں عزتیں آبروئیں لٹوا رہی ہوتی ہیں, جس کا بچہ پولیس کے اندر پکڑا جاتا ہے. کس کی سسٹم کی بات کر رہے ہیں؟ پھر قرآن کہہ رہا ہے نا جیسی رعایا ہوگی ویسے حکمران ہوگے. تو انفرادی طور پہ آج ہم نے قرآن کو صرف بیٹیوں کے سر پر رخصتی کے لیے رکھ لیا کہ مخمل کے کپڑے میں الماری کے اندر, اور شرابی اور زانی لوگوں کی ہم کمپینیں چلا رہے ہوتے ہیں الیکشن کے درمیان میں. وہی بریانی کی پلیٹیں بٹ رہی ہوتی ہیں, وہی ٹی شرٹیں بٹ رہی ہوتی ہیں, وہی ٹوپیاں بٹ رہی ہوتی ہیں. لیکن معاشرہ اس طرح چینج نہیں ہوگا. مجھے اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا. اس میں ہو سکتا ہے اگر میں غلط ہوں, میں آج آپ کے کیمرے کے توسط سے لوگوں کو کہہ رہا ہوں, اگر میرا کردار ٹھیک نہیں ہے, میرا انفرادی کردار تو لوگ جانتے ہیں نا, اگر میرا کردار ٹھیک نہیں ہے, میں شرابی ہوں, زانی ہوں, میرے اندر کوئی عیب ہے, تو کیوں لگتے ہو بھائی میرے پیچھے؟ اچھے بندے کیوں نہیں نکالتے اپنے علاقوں سے؟ آج سے 30-35 سال پہلے بھائی نے ذکر کیا تھا, تو 30-35 سال پہلے علاقوں کے اندر اگر کوئی شرابی زانی جواری ہوتا تھا تو لوگ اس سے سلام لینا نہیں پسند کرتے تھے, لوگ اس کو تنقید کرتے تھے, اس سے ملنا نہیں پسند کرتے تھے. آج بدقسمتی سے ہمارے علاقوں میں جو شرابی ہے, زانی ہے, جوئے کے اڈے چلا رہا ہے, منشیات بیچ رہا ہے, چاہے وہ منسٹریوں کے کوارڈینیٹروں کے پیروکار بنا ہوا ہے اور وہاں سے کمیشن سے پیسہ لا رہا ہے, بڑی بڑی گاڑیاں لا رہا ہے, لوگ اسی کے ساتھ تعلق رکھتے ہیں, اسی کے ساتھ سلام دعا رکھتے ہیں. سب کو پتا ہے کہ اس کے ذاتی اعمال ٹھیک نہیں ہے, تو کیوں رکھتے ہو بھائی اس کے ساتھ؟ صرف پیسے کی وجہ سے. پھر اللہ کی مار پڑے گی. یہ جو آزمائش ہے نا, کرونا, یہ آزمائش ہے. دیکھو اللہ عذاب نہیں بھیجتا مسلمانوں پر, میں اس چیز کا قائل ہوں جو نبی نے فرما دیا. پر نبی آپ کے خلیفہ راشدین حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ارشاد پاک ہے, جو وہ مسلمانوں تمہارا حکمران ہی نہیں ہو سکتا جس کے قول اور فعل میں تضاد ہو. یہ ساری چیزیں اسلام سے بری ہوئی نا, ہسٹری ہماری. اگر ہم پورا اس کا مطالعہ کر لیں, قرآن کو پڑھ لیں, سمجھ لیں, اور کردار کے پیچھے چلیں. بھائی میرا کردار اگر ٹھیک نہیں ہے نا میری پارٹی کے اندر, تو نہیں چلیں بھائی میرے پیچھے.
अपना फैसला करें। ये आपकी एक वक्त की बिरयानी की प्लेट नहीं है, आपकी 4 साल 9 महीने आपके बच्चों का मुस्तकबिल है, वो झोंक रहा है। जो 1,000 अरब रुपया एजुकेशन का फंड गया है यार जी। 5 साल के अंदर। मुझे बताएं कौन सा सरकारी स्कूल ठीक है? आपका 700-800 अरब रुपया आपके अस्पतालों पे चला गया, 2 अस्पतालों में, जिन्ना और सिविल की मैं बात कर रहा हूँ। 350 अरब रुपया आगा खान का जा रहा है। खान को देखें और जीवल हसीना को देखें, ये सारी चीज़ें आपको नजर आ रही हैं। देखिए मेरे लिए सारे काबिल इज्जत हैं, हो सकता है मैं कहीं गलत हूँ, मेरे भाई हैं, लेकिन बात करनी है मेरे से, मुझे भी हटा दें। बात ये करनी है कि इस कौम को हम क्या देके जा रहे हैं। 15 साल बाद ये दोबारा खुदकश देके जा रहे हैं, जो किसी तालिबान के कहने पे इस्तेमाल होंगे, किसी रॉक एजेंट पे कहने पे इस्तेमाल होंगे। ये बच्चे कहीं ना कहीं इस्तेमाल होंगे ना। आज मेरे शहर को आप गिन नहीं रहे, गिनने से कासिर हैं। हर तरफ आपके सामने रिपोर्ट्स, ये कैसा मजाक है। हमने आपके सामने एक एहतजाजी रैली भी निकाली, हमने किसी को पत्थर नहीं मारा। इंशाल्लाह हम सेकंड स्टेप पे भी जाएंगे बहुत जल्द। आपने नादरा आपका कह रहा है 2,47,00,000 शनाख्ती कार्ड है परमानेंट एड्रेसेस वाले, 45 लाख को ये बता रहा है कि जिनके डबल एड्रेसेस हैं, जो परमानेंट उनका पीछे देहाती है और ये शहरी एड्रेस। आप 3 करोड़ की आपके पास नादरा की रिपोर्ट मौजूद है यार, उसके बाद आप मेरे शहर को 1,60,00,000 गिन रहे हो। क्यों नहीं गिन रहे? आप माशरती इल्लूम में 30 साल पहले पढ़ते होंगे कि हम उस वक्त जो हम पढ़ते थे माशरती इल्लूम के किताब के अंदर कि 70 से 80% आबादी देहाती है और 20 से 30% शहरी है। आज माशरती इल्लूम में मेरा बच्चा पढ़ रहा है, 70 से 80% आबादी शहरी है, 20 से 30% देहाती है। तो भाई जब आप माशरती इल्लूम में तो ये पढ़ा रहे हो, लेकिन मुझे गिनने से कासिर हो। क्यों गिनने से कासिर हो? आप जानते हो जिस दिन आपने शहरों को सही गिन दिया तो शहरों को सीटें भी उस हिसाब से देनी पड़ेगी। बदकिस्मती से इस मुल्क के अंदर सिर्फ आपने एक नया शहर बनाया है और वो बनाया है इस्लामाबाद। इस्लामाबाद आपने बैरोक्रेसी के लिए बनाया है, इस्लामाबाद आपने सियासतदानों के लिए बनाया, माशी हब नहीं बनाया। दुनिया के तमाम मुल्कों को उठा के देख लें, उन्होंने नए शहर डेवलप किए हैं, सनती तौर पे किए हैं, तजारती तौर पे किए हैं। आपका वजीरिस्तान का बंदा आज मजबूर है 2400 किलोमीटर चलकर कराची आ रहा है। पेशावर का बंदा मजबूर है यहाँ पे उस रोजगार की तलाश में, पोर्ट पे मजदूरी उसको मिल जाती है, कंटेनर में ऑफलोडिंग मिल जाती है, वो यहाँ पे पहुंच रहा। ये सारी चीज़ें आपको रोकनी होगी इनकलाबी सोच लेकर, और इनकलाबी सोच उसी वक्त उजागर होगी जब आप कुरान के करीब जाएंगे, दीन के करीब जाएंगे और अल्लाह से माफ़ी मांगेंगे। जी बिल्कुल नाज़रीन, बड़ी जामे और मुफीद गुफ्तगू चल रही थी। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है नाज़रीन। इस शहर की गिनती तो ना हो सकी, लेकिन मसाइल अनगिनत हो चुके। अस्पताल कारोबार बन चुके हैं, तालीमी इदारे कारोबार बन चुके हैं। आज की वबा शिफा से पहले एक बेहतरीन कारोबार को जन्म दे देती है। आज ज़रूरत इस अमर की है कि तसादुम और इख्तिलाफात की सियासत से बालातर होकर हमें बुनियादी ज़रूरियात के हल को अपना बुनियादी मंशूर बनाना होगा। प्रोग्राम से इजाज़त चाहते हैं अपनी टीम के साथ, इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में दोबारा मुलाकात होगी। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।